मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई की असल वजह क्या है, बहू और सास की लड़ाई की असल वजह क्या है। याद रखें, जो औरत अपने बच्चों के सामने अपने शोहर को जवाब देती है, लड़ाई करती है, उसकी इज्जत नहीं करती, तो उसके बच्चों के दिल में बाप का डर, खौफ ख़त्म हो जाता है और यहाँ से बच्चों की तबाही और बर्बादी शुरू हो जाती है। उनको चाहिए कि अगर ससुराल में वो अचार के साथ रोटी खाती है तो फिर एक लड़ाई का नया सिलसिला शुरू हो जाता है जो कि तलाक का बायस बनता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि हमें इन लड़ाइयों से कैसे बचना है। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बहुत ही अहम टॉपिक पर बात करने लगा हूँ कि मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई की असल वजह क्या है, बहू और सास की लड़ाई की असल वजह क्या है। आप मेरे साथ रहिएगा, इंशाल्लाह मैं आपको इस लड़ाई का हल भी बताऊंगा कि इस लड़ाई को किस तरह ख़त्म किया जा सकता है। आप मेरे साथ रहिएगा। ये कहा जाता है कि मियाँ बीवी गाड़ी के दो पहिए होते हैं और गाड़ी उस वक़्त तक सही सलामत सेफली चलती रहती है जब तक कि गाड़ी के दोनों पहिए सही तरह काम करते रहें, गाड़ी चलती रहती है। अगर मियाँ बीवी गाड़ी के दो पहिए हैं तो फिर लड़ाई किस चीज़ की है। तो आइए मैं आपको समझाता हूँ कि लड़ाई किस चीज़ की है। क्योंकि पाकिस्तान में तकरीबन 80% ससुराल इसी तरह के होते हैं। पाकिस्तान में 80% मियाँ बीवी और सास बहू के दरमियान जो लड़ाई होती है वो सिर्फ इस वजह से होती है कि शोहर बीवी से कहता है कि वो अपना लाइफस्टाइल चेंज करे, सास बहू से कहती है कि वो अपना लाइफस्टाइल चेंज करे, लेकिन बहू कहती है कि मैं अपना लाइफस्टाइल क्यों चेंज करूं, ये मेरा लाइफस्टाइल क्यों बदलना चाहते हैं, मैं जैसे भी हूँ मेरी ऐसे ही इज़्ज़त की जाए। बहू चाहती है कि मैं जैसी भी हूँ इसी तरह मुझे तस्लीम किया जाए और मेरी इज़्ज़त की जाए। वो चाहती है कि घर में मेरी हुकूमत हो, हर बंदा मेरे ताबे हो, हर शख्स मुझसे पूछकर काम करे, हर फर्द मेरे हुक्म का ग़ुलाम हो। तो ऐसे मुमकिन नहीं होता है। इसी वजह से लड़ाई शुरू हो जाती है। मियाँ बीवी और सास बहू के दरमियान लड़ाई की दूसरी बड़ी वजह ये होती है कि बहू मोबाइल फ़ोन का मिसयूज़ करती है। मिसयूज़ का मतलब ये है कि जब मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल किया जाता है तो बहू अपने मेके वालों को, अपने ससुराल वालों की शिकायतें लगाती है कि आज मेरी सास ने ये कह दिया है, आज मेरी नंद ने ये कह दिया है, मेरे देवर ने ये कह दिया है। और जब ससुराल वाले मोबाइल फ़ोन पर पाबंदी लगा देते हैं तो फिर लड़ाई शुरू हो जाती है। याद रखें, जो औरत अपने बच्चों के सामने अपने शोहर को जवाब देती है, लड़ाई करती है, उसकी इज्जत नहीं करती, तो उसके बच्चों के दिल में बाप का डर, खौफ ख़त्म हो जाता है और यहाँ से बच्चों की तबाही और बर्बादी शुरू हो जाती है। इस तरह ऐसी औरत ना सिर्फ एक अच्छी बीवी साबित होती है बल्कि ना ही अच्छी माँ साबित होती है, वो अपने बच्चों के लिए बहुत बड़ी दुश्मन साबित होती है। तो ख़वातीन को, औरतों को, बेटियों को, बहू को चाहिए कि जब भी ऐसी सिचुएशन आए तो आप अपने बच्चों के सामने लड़ाई ना करें, आप इस तरह का काम करने से परहेज़ करें। इसके अलावा एक और बड़ी वजह यह है कि मियाँ बीवी और सास बहू के दरमियान जो लड़ाई होती है वो इस वजह से होती है कि बाज़ औक़ात शोहर बैरून मुल्क मुलाजमत कर रहा होता है, काम कर रहा होता है, तो बीवी शोहर से डिमांड करती है कि मुझे या तो अलहदा रखो या फिर मुझे अपने साथ बैरून मुल्क ले जाओ, क्योंकि वो ससुराल वालों के साथ रहना पसंद नहीं करती है। तो इस तरह शोहर बेचारा बीवी की ये डिमांड पूरी नहीं करता है तो लड़ाई शुरू हो जाती है। और जब सास को इस चीज़ का इल्म होता है तो सास और बहू की लड़ाई शुरू हो जाती है। ये बहुत बड़ी वजह है और पाकिस्तान में 80% लोग इसी लड़ाई में लगे हुए हैं और बहुत से घर इस तरह ख़राब हो रहे हैं, बहुत सी बेटियों की तलाक़ें हो रही हैं। हमें इस पर ज़रूर गौर करना चाहिए। बहू ज़्यादातर अपने मेके रहना पसंद करती है, यानी अपने माँ बाप और अपने बहन भाइयों के साथ रहना पसंद करती है, लेकिन ससुराल वालों को ये उसकी आदत अच्छी नहीं लगती है, जिसकी वजह से सास बहू की लड़ाई शुरू हो जाती है। और जब शोहर को ये बात खबर होती है, इस बात का इल्म होता है, तो फिर मियाँ और बीवी के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है। इस तरह जंग का आगाज़ हो जाता है और बहुत से घरों में बेसुकूनी शुरू हो जाती है। बहू अगर अपने मेके, अपने माँ बाप के पास चंद माह गुजार लेती है तो वो अपने ससुराल वालों से, अपने शोहर से, अपनी सास से वो ख़र्चा डिमांड करती है और वो ख़र्चा इतना ज़्यादा डिमांड करती है कि इतना ख़र्चा उसका वहाँ पर हुआ नहीं होता, लेकिन वो ख़र्चा ज़्यादा डिमांड करती है।
اور سسرال والے اس کی ڈیمانڈ پوری نہیں کرتے ہیں، اتنا خرچہ اس کو نہیں دیتے ہیں، جس کی وجہ سے میاں بیوی اور ساس اور بہو کے درمیان لڑائی کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ ایک بہت ہی ریئر کیس ہے کہ بیوی شوہر سے سوال کرتی ہے لیکن شوہر اس کا جواب دینا پسند نہیں کرتا ہے، بیوی جواب مانگتی ہے لیکن شوہر اس کا جواب دیتا نہیں ہے۔ بیوی کا کام تو سوال کرنا ہے لیکن شوہر جو ہے اس کا جواب دینے سے کتراتا ہے۔ تو یہ بھی بہت بڑی وجہ ہے میاں بیوی اور ساس بہو کے درمیان لڑائی کی۔ جب ساس کو یہ علم ہوتا ہے کہ میرا بیٹا اور میری بہو ان کی آپس میں کوئی اتنے اچھے تعلقات نہیں ہیں، تو پھر ایک لڑائی کا نیا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جو کہ طلاق کا باعث بنتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمیں ان لڑائیوں سے کیسے بچنا ہے، ہم نے ان لڑائیوں کا حل کیسے کرنا ہے، ہمیں ان لڑائیوں سے کیسے بچنا چاہیے۔ تو آپ میری ان باتوں پر عمل کیجئے گا جو ابھی میں آپ سے کروں گا، آپ نے ان باتوں پر عمل کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کے گھر میں میاں بیوی اور ساس اور بہو کے درمیان لڑائی نہیں ہوگی۔ ان لڑائیوں، ان مسائل کے حل کے لیے سب سے پہلے بہو میں صبر، تحمل اور برداشت ہونا چاہیے، تاکہ جب کوئی بات اس کو سمجھائی جائے تو وہ صبر، تحمل اور بردباری سے اس بات کو سنے، اس پر عمل کرے اور برداشت کرے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بہو کو اپنا لائف سٹائل چینج کرنا چاہیے، بہو کو گھر کے کام کاج میں مدد کرنی چاہیے۔ اگر وہ دیکھے کہ میری ساس کوئی کام کر رہی ہے تو وہ ساس کا ہاتھ بٹائے، اس کی مدد کرے۔ بہو کو چاہیے کہ اپنے سسرال والوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، ساس کو اپنی ماں سمجھے، نند کو اپنی بہن سمجھے اور دیور کو اپنا بھائی سمجھے، تو یقین کریں آپ لوگوں میں کبھی بھی لڑائی نہیں ہوگی، میاں بیوی اور ساس بہو کے درمیان لڑائی نہیں ہوگی۔ بیوی کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی عزت کرے، شوہر کا احترام کرے۔ اگر بیوی شوہر کا احترام نہیں کرے گی، شوہر کی عزت نہیں کرے گی، تو بیٹی آپ کا گھر جو ہے وہ بس نہیں پائے گا۔ اس لیے بیٹیوں سے میں کہتا ہوں کہ بیٹا آپ اپنے شوہر کا احترام کریں، عزت کریں۔ یہ میں نہیں کہتا، یہ قرآن پاک کہتا ہے کہ شوہر آپ کا محافظ ہے، آپ کا حکمران ہے، لہٰذا میں بھی آپ سے یہی کہتا ہوں کہ آپ اپنے حکمران کا، محافظ کا خیال کریں، اس کا احترام کریں، اس کی عزت کریں۔ اگر آپ یہ ذرا تھوڑا سا سوچیں تو بیٹا آپ کے مسائل کم ہو سکتے ہیں، آپ کے سسرال میں لڑائی جھگڑے ختم ہو سکتے ہیں، آپ کے اپنے میاں سے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں، آپ کے اپنی ساس، نند اور دیور سے تعلقات اچھے ہو سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ میری اس بات پر غور کریں۔ بہو کو چاہیے کہ موبائل استعمال کرے لیکن موبائل کا مس یوز نہ کرے، موبائل کو میکے اور سسرال کے درمیان شکایتیں لگانے کا ذریعہ نہ بنائے۔ بہو کو چاہیے کہ اگر سسرال میں وہ اچار کے ساتھ روٹی کھاتی ہے تو میکے والوں کو بتائے کہ میں نے آج گوشت کھایا ہے۔ اس طرح ان کے تعلقات بہتر ہوں گے، میکے اور سسرال کے تعلقات بھی بہتر ہوں گے، بہو اور ساس کے تعلقات بھی بہتر ہوں گے، میاں اور بیوی کے تعلقات بھی بہتر ہوں گے۔ بیٹا اگر آپ نے اپنا لائف سٹائل چینج نہ کیا، اپنی بری عادات کو نہ بدلا، تو آپ کو اپنا گھر بسانا مشکل ہو جائے گا، آپ کے لیے پریشانی ہو جائے گی۔ تو آپ کیا کریں گی؟ آپ پھر دوسری شادی کریں گی۔ آپ جب دوسری شادی کریں گی تو پاکستان میں 80% سسرال اور مرد ایسے ہی ہیں، وہاں پر بھی آپ کو ایسے حالات کا سامنا کرنا پڑے گا، تو کیا آپ پھر تیسری شادی کریں گی؟ میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ بہتر ہے کہ حالات آپ کے جیسے بھی ہیں، جوں کے جوں آپ ان کے ساتھ سمجھوتا کریں، آپ ان کے ساتھ رہنا شروع کریں، اپنے لائف سٹائل کو چینج کریں۔ اگر آپ نے اپنے لائف سٹائل کو چینج نہ کیا تو آپ کو پریشانی ہوگی۔ اگر آپ اپنے لائف سٹائل کو چینج کر لیتے ہیں تو آپ اور آپ کے والدین پرسکون زندگی گزاریں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری باتیں اچھی لگیں گی، اور اگر یہ آپ کو میری باتیں اچھی لگیں تو آپ میرے لیے دعا کر دیجیے گا۔ مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔